मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला है। आज की इस वीडियो का मौजू है अपने दिल की हिफाजत करने से क्या मुराद है। आइए मेरे साथ बाइबल मुकद्दस में से देखें इमसाल 4 बाब आयत नंबर 23 ता 26। अपने दिल की खूब हिफाजत कर, क्योंकि जिंदगी का सरचश्मा वही है। कज गो मुंह तुझसे अलग रहे, द्रोह गो लब तुझसे दूर हों। तेरी आंखें सामने ही नजर करें और तेरी पलकें सीधी रहें। अपने पाँव के रास्ता को हमवार बना और तेरी सब राहें कायम रहें। ना दाहिने मुड़ ना बाएं और पाँव को बदी से हटा ले। जब सुलेमान दिल की हिफाजत की बात करता है तो इसका मतलब वाकई ही किसी शख्स की अंदरूनी जात है, यानी ख्यालात, एहसासात, ख्वाहिशात, मर्जी और वो इंतखाब जो उस शख्स को वैसा बनाते हैं जैसा कि वो है। बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि हमारे ख्यालात अक्सर हमें वो बनाते हैं जो कुछ के हम हैं। इमसाल 23 बाब आयत नंबर 7 में लिखा है, क्योंकि जैसे उसके दिल के अंदेशे हैं वो वैसा ही है। वो तुझसे कहता है खा और पी, लेकिन उसका दिल तेरी तरफ नहीं। इमसाल 27 बाब आयत नंबर 19 में लिखा है, जिस तरह पानी में चेहरा से मुशाबा है, उसी तरह आदमी का दिल आदमी से। सिर्फ इंसान का काम कलाम और इमाल ही नहीं, बल्कि उसका दिल ही इस बात की अक्कासी करता है कि वो हकीकत में कौन है। इसलिए खुदा इंसान के दिल पर निगाह करता है, ना कि उसकी जाहिरी शक्ल सूरत पर। पहला सैमुएल 16 बाब आयत नंबर 7 में लिखा है, पर खुदावंद ने सैमुएल से कहा कि तू उसके चेहरा और उसके कद की बुलंदी को ना देख, इसलिए कि मैंने उसे नापसंद किया है। क्योंकि खुदावंद इंसान की मानद नजर नहीं करता, इसलिए कि इंसान जाहिरी सूरत को देखता है, पर खुदावंद दिल पर नजर करता है। जिस तरह ऐसी बहुत सारी बीमारियां और आर्जे हैं जो जिस्मानी दिल को मुतासर करते हैं, उसी तरह रूहानी दिल की भी बहुत सी बीमारियां हैं जो एक ईमानदार के अंदर रूहानी तरक्की और बढ़ोतरी को बुरी तरह मुतासर कर सकते। एथरोसेक्लोरोसिस दिल की शरियानों की दीवारों पर कोलेस्ट्रॉल के जमा हो जाने की वजह से शरियानों के सख्त हो जाने को कहा जाता है। रूहानी दिल भी इस तरह की सख्ती का शिकार हो सकता है। रूहानी तौर पर दिल की सख्ती उस वक्त होती है जब हमारा सामना खुदा की सच्चाई के साथ होता है और हम उसे तस्लीम करने या कबूल करने से इनकार कर देते हैं। अगरचे मिस्र पर उस वक्त यके बाद दीगरे बहुत सारी आफतें आई जब फिरौन ने इसराइलियों को गुलामी से आजाद करने से इनकार कर दिया, लेकिन उसने सच्चाई के खिलाफ अपने दिल को सख्त कर लिया था कि खुदा अपनी कौम बनी इसराइल को मिस्र की गुलामी से आजाद करना चाहता है। ज़बूर नंबर 95 आयत नंबर 7 ता 8, क्योंकि वो हमारा खुदा है और हम उसके चरागाह के लोग और उसके हाथ की भेड़े हैं। काश के आज के दिन तुम उसकी आवाज सुनते। तुम अपने दिल को सख्त ना करो जैसा मरीबा में, जैसा मसा के दिन बियाबान में किया था। इन आयात के अंदर दाऊद बादशाह ने अपने लोगों से दरखास्त की कि खुदावंद के खिलाफ बगावत में अपने दिलों को उस तरह से ना सख्त करें जैसा कि उन्होंने बियाबान में किया था। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो दिल को सख्त करती हैं और एक शख्स को खुदा की जात का इनकार करने की तरफ ले जाती हैं। जिस तरह कोलेस्ट्रॉल खून के बहाव को रोकता है, उसी तरह ये चीजें एक ईमानदार की जिंदगी में खुदा की अताअत के वसीले मिलने वाली सलामती और बरकतों के आजाद बहाव को रोकती हैं। इसलिए खुदा के खिलाफ बगावती जज्बे से बचना और उसके कलाम की ताबेदारी का जज्बा पैदा करना दिल की हिफाजत करने का पहला कदम है। दिल के वाल्व खराब होने की वजह से खून की गर्दिश बेतरतीब हो जाती है, जिससे दिल की बुड़बड़ाहट पैदा होती है। दिल के वाल्व दरवाजों जैसे होते हैं और खून की गर्दिश के दौरान खून को वापस दिल में आने से रोकते हैं। रूहानी दिल की बुड़बड़ाहट उस वक्त शुरू होती है जब ईमानदार शिकायत, चुगलखोरी, तनाजात और झगड़ों में पड़ जाते हैं। ईमानदारों को बहुत दफा यह हिदायत की जाती है कि वो शिकायत करने और बुड़बड़ाने से गुरेज करें। खरूज 16 बाब आयत नंबर 2 और 3, और उस बियाबान में बनी इसराइल की सारी जमात मूसा और हारून पर बुड़बड़ाने लगी और बनी इसराइल कहने लगे, काश के हम खुदावंद के हाथ से मुल्क मिस्र में जब ही मार दिए जाते, जब हम गोश्त की हांडियों के पास बैठकर दिल भर कर रोटी खाते थे, क्योंकि तुम तो हमको इस बियाबान में इसीलिए ले आए हो
ہو کہ سارے مجمع کو بھوکا مارو۔ یوحنا 6:43 آیت میں لکھا ہے، یسوع نے جواب میں ان سے کہا، آپس میں نہ بڑبڑاؤ۔ طرح کی سرگرمیوں میں مشغول ہونے کی وجہ سے ایماندار اپنی توجہ کو خدا کے منصوبوں، مقاصد اور اس کی طرف سے ملنے والی ماضی کی سبھی نعمتوں سے ہٹا کر دنیا کی چیزوں پر مرکوز کر دیتے ہیں۔ خدا ایسے رویے کو ایمان کی کمی کے طور پر دیکھتا ہے اور بغیر ایمان کے خدا کو پسند آنا ممکن نہیں ہے۔ عبرانیوں 11:6 اور بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے، اس لیے کہ خدا کے پاس آنے والے کو ایمان لانا چاہیے کہ وہ موجود ہے اور اپنے طالبوں کو بدلہ دیتا ہے۔ اس کے برعکس مسیحیوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ ہر ایک چیز میں قناعت پسندی کا مظاہرہ کریں، خدا پر بھروسہ کریں، کیونکہ خدا مناسب وقت پر وہ چیزیں عطا کرتے ہیں جو اس کی طرف سے متعین کردہ مناسب وقت پر درکار ہوتی ہیں۔ شکایتی رویے سے بچنا اور اپنے دل میں شکر گزاری اور خدا پر اعتماد کرنے کا جذبہ پیدا کرنا دل کی حفاظت کی طرف دوسرا قدم ہے۔ کنجسٹو ہارٹ فیلئر دل کی دیواروں کے اندر پائی جانے والی اس کمزوری کی وجہ سے ہوتا ہے جس کی وجہ سے جسم کے اندر خون کو پمپ کرنا دل کے لیے ممکن نہیں رہتا۔ یہ بیماری بہت زیادہ اعصابی تناؤ یعنی ہائی بلڈ پریشر، مایوکارڈیل انفیکشنز، دل کے دورے اور دل کی غیر معمولی بڑھ جانے کی وجہ سے ہوتی ہے۔ اس بیماری کے روحانی مترادف غصہ، آزمائش میں پڑنا اور غرور ہے۔ غصہ جسم پر روحانی اور جسمانی طور پر ویسا ہی اثر کرتا ہے جیسا کہ زہر کا اثر ہوتا ہے اور ایمانداروں کو اپنے اعمال اور الفاظ کے ذریعے سے دوسروں کو دکھ پہنچانے کی آزمائش میں ڈالتے ہیں۔ افسیوں 4:31-32 ہمیں ہدایت کرتی ہیں کہ ہر طرح کی تلخ مزاجی اور قہر اور غصہ اور شور و غل اور بدگوئی اور ہر قسم کی بدخواہی سمیت تم سے دور کی جائے اور ایک دوسرے پر مہربان اور نرم دل ہو، اور جس طرح خدا نے مسیح میں تمہارے قصور معاف کیے ہیں تم بھی ایک دوسرے کے قصور معاف کرو۔ ہر ایک مسیحی شیطانی قوتوں کے ساتھ ایک مستقل اور شدید قسم کی جنگ کی حالت میں ہے۔ ہم میں سے بہت سارے بیرونی روحانی جنگ لڑنے کے لیے اس قدر زیادہ ارادہ رکھتے ہیں کہ ہم اس بات کو بھول جاتے ہیں کہ ہماری زیادہ تر جنگ بیرونی قوتوں کے ساتھ نہیں بلکہ اپنے ذہن اور خیالات کے ساتھ ہوتی ہے۔ یعقوب 1:14-16 آیت ہمیں بتاتی ہے کہ ہاں، ہر شخص اپنی ہی خواہشوں میں کھینچ کر اور پھنس کر آزمایا جاتا ہے، پھر خواہش حاملہ ہو کر گناہ کو جنتی ہے اور گناہ جب بڑھ چکا تو موت پیدا کرتا ہے۔ اے میرے پیارے بھائیوں، فریب نہ کھانا۔ گناہ ہمیشہ ہی ذہن کے اندر شروع ہوتا ہے۔ اس سے پہلے کہ گناہ عملی طور پر کیا جائے، انسان کے اندر جنم لینے والی خواہش حاملہ ہوتی ہے اور گناہ کو عملی طور پر پیدا کرتی ہے۔ اس لیے دفاع کی پہلی لائن یہ ہونی چاہیے کہ ایماندار غلط خیالات پر غور تک کرنے سے انکار کر۔ پولس رسول ہمیں کہتا ہے کہ ہم ہر ایک خیال کو قید کر کے مسیح کا فرما بردار بنائیں۔ دوسرا کرنتھیوں 10:3-5 آیت کیونکہ ہم اگرچہ جسم میں زندگی گزارتے ہیں مگر جسم کے طور پر لڑتے نہیں، اس لیے کہ ہماری لڑائی کے ہتھیار جسمانی نہیں بلکہ خدا کے نزدیک کلوں کو ڈھا دینے کے قابل ہیں۔ امثال 16:18 میں لکھا ہے کہ ہلاکت سے پہلے تکبر اور زوال سے پہلے خود بینی ہے۔ امثال 16:5 بیان کرتی ہے کہ ہر ایک سے جس کے دل میں غرور ہے خداوند کو نفرت ہے، یقیناً وہ بے سزا نہ چھوٹے گا۔ شیطان کا بھی سب سے پہلا عظیم گناہ تکبر ہی تھا، جب اس نے سوچا کہ وہ خدا کی مانند ہو سکتے ہیں اور اس نے آسمان کے 1/3 فرشتوں کو بھی خدا کے خلاف بغاوت پر اکسایا۔ حزقیل 28:17 میں لکھا ہے، تیرا دل تیرے حسن پر گھمنڈ کرتا تھا، تو نے اپنے جمال کے سبب سے اپنی حکمت کھو دی، میں نے تجھے زمین پر پٹک دیا اور بادشاہوں کے سامنے رکھ دیا ہے تاکہ وہ تجھے دیکھ لے۔ اسی وجہ سے شیطان کو آسمان پر سے نکال پھینکا گیا تھا۔ شیطان نے بھی باغ عدن کے اندر ہوا کو آزمایا اور اس کی انا کو جگایا اور اس کے دل میں یہ بات ڈالی کہ وہ اور آدم خدا کی مانند بن سکتے ہیں۔ اس نے ان سے کہا کہ تم ہرگز نہ مرو گے، بلکہ خدا جانتا ہے کہ جس دن تم اسے کھاؤ گے تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی اور تم خدا کی مانند نیک و بد کے جاننے والے بن جاؤ گے۔ ہوا خدا کی مانند عقل مند بننا چاہتی تھی، اس لیے اس نے نیک و بد کے درخت کا پھل کھانے کے شیطانی مشورے کے سامنے ہتھیار ڈال دی، لہذا تکبر ہی سے انسان بھی گناہ میں گرا۔ شیطان نہیں چاہتا تھا کہ انسان خدا کی پرستش کرے، بلکہ وہ چاہتا تھا کہ انسان خود ہی اپنا خدا بن جائے، اپنے لیے حقیقت، معنی اور اخلاقیات کا تعین کرے۔ یہ چیز شیطانی فلسفے، جادو، لادین انسانیت پرستی اور نئے دور کے پراسرار فلسفوں کی بنیاد ہے۔ غصے، تکبر اور آزمائش سے بچنا بھی دل کی حفاظت کے
अहम अनासर है। फिलिपियों 4 बाब की आयत नंबर 8 में पौलुस रसूल हमें हदायत देता है कि गर्ज़ भाइयों, जितनी बातें सच हैं और जितनी बातें शराफत की हैं और जितनी बातें वाजिब हैं और जितनी बातें पाक हैं और जितनी बातें पसंदीदा हैं और जितनी बातें दिलकश हैं, गर्ज़ जो नेकी और तारीफ की बातें हैं उन पर गौर किया करो। इन चीजों पर कायम रहने से हमारे दिलों के इर्द गिर्द मुहाफ़ज़त की बाड़ बनाने में मदद मिलेगी। अगर आप ये चाहते हैं कि आपका दिल हमेशा सेहतमंद रहे तो अपने दिल का दरवाजा यीशु मसीह के लिए खोल दे। आपका दिल कभी भी आपको परेशान नहीं करेगा। खुदावंद इस कलाम के वसीले से हम सबको अपनी बरकतों से माला माल फरमाए। आमीन। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर टाइप करें।